पाक सऊदी ताल्लुकात नई बुलंदियों पर। वजीर आजम शहबाज शरीफ की सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और नायब वजीर आजम इसहाक डार की भी शिरकत। बाहमी ताल्लुकात समेत इलाकाई और बैनुल अक़वामी सूरत-ए-हाल पर तबादला ख्याल। दोनों ममालिक के दरमियान सरमायाकारी और तवानाई के शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक। वजीर आजम का दोनों ममालिक के बरादराना ताल्लुकात की पायदार मजबूती का इरादा। सोशल मीडिया पैगाम में कहा, मुलाकात में तिजारत और मुआशी ताउन के शोबों में शराकत दारी बढ़ाने पर गुफ्तगू हुई। पाकिस्तान की खुशहाली और ताउन के लिए मोहम्मद बिन सलमान की वाबस्तगी और हिमायत का तहे दिल से मशकूर हूँ। वजीर आजम आज रियाद में फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। मुख्तलिफ ममालिक के सरबराहान से मुलाकात भी शेड्यूल। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का उर्दन का सरकारी दौरा। शाह अब्दुल्ला दोम से मुलाकात। बरादराना ताल्लुकात के फरोग का अज़्म। शाह अब्दुल्ला ने क़याम अमन के लिए पाक फौज के किरदार को सराहा। दिफाई ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम करने की ख्वाहिश का इज़हार। फील्ड मार्शल की उर्दन की मुसल्लह अफ़वाज के सुप्रीम कमांडर से भी मुलाकात। अस्करी ताउन मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तफाक। जनरल हेडक्वार्टर्स पहुँचने पर आर्मी चीफ को गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया। इस्तांबुल में जारी पाक अफगान मुज़ाकरात मुश्किलात का शिकार। अफगान तालिबान पाकिस्तान के मुतालबात पूरी तरह तस्लीम करने को तैयार नहीं। मेजबान मुल्क ने भी पाकिस्तान के मंतकी और मुदल्लल मुतालबात को माकूल और जायज करार दिया। तालिबान का वफ्द बार बार काबुल इंतजामिया से राब्ता करके अहकामात लेता रहा। हौसला अफजा जवाब न आने से तातुल पैदा हो रहा है। पाकिस्तान ने वाज़ेह कर दिया, जायज मुतालबात को तस्लीम करना सबके मफाद में है। पीपल्स पार्टी और नून लीग का आज़ाद कश्मीर हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने पर इत्तफाक। सदर आसिफ ज़रदारी से दोनों जमातों की मुज़ाकराती कमेटियों की मुलाकात। नून लीग इन हाउस तब्दीली के लिए जियालों का साथ देगी। आज़ाद कश्मीर के नए वजीर आजम का ऐलान आज बिलावल भुट्टो जरदारी करेंगे। राना सनाउल्लाह कहते हैं, नून लीग नई आज़ाद कश्मीर हुकूमत में शामिल नहीं होगी। वजीर आजम आज़ाद कश्मीर डट गए। चौधरी अनवारुल हक का मुस्ताफी न होने का ऐलान। बोले, जिनके पास नंबर्स पूरे हैं वो तहरीक अदम एतमाद ले आए। अकेला आया था, अब मेरे साथ दोस्त भी हैं। जब तक इख्तियार है काम करता रहूंगा। मेरी कदर मेरे जाने के बाद होगी। लाहौर में सीसीडी के 4 मुबैना मुकाबले, 6 मुलजिम हलाक। मुबैना मुकाबले निश्तर कॉलोनी, ग्रीन टाउन, हरबंसपुरा और रिंग रोड के करीब हुए। 2 मुलजिमान पुलिस के साथ मुकाबले और 4 अपने साथियों की गोलियों से मारे गए। आलूदगी फैलाने वाली गाड़ियों के खिलाफ सख्त एक्शन का आगाज। इदारा तहफ़्फ़ुज़ माहौल पंजाब का 15 नवंबर के बाद बगैर ग्रीन स्टिकर्स गाड़ियां बंद करने का फैसला। लाहौर में तमाम गाड़ियों के लिए एग्जॉस्ट टेस्टिंग लाजमी करार। हुकाम के शहरियों से फौरी तौर पर गाड़ियों की एग्जॉस्ट टेस्टिंग मुकम्मल कराने की हिदायत। नया मिशन, नया चैलेंज। पाक जनूबी अफ्रीका पिंक T20 आज पिंडी में होगा। ब्रेस्ट कैंसर आगाही मुहिम के लिए अफ्रीकी प्लेयर्स भी पिंक रिबन पहनेंगे। शाहीनों का पिंक किट में फोटोशूट। विकेट कीपर उस्मान खान मिडिल ओवर्स में खेलेंगे। कप्तान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। सलमान आगा ने कहा, बाबर आजम वर्ल्ड क्लास प्लेयर हैं। एशिया कप से काफी कुछ सीखा। गलतियों से सीखकर वर्ल्ड कप की तैयारी करेंगे। जनूबी अफ्रीकी कप्तान ने पाकिस्तान को खतरनाक हरीफ करार दिया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी 2 हफ्ते बाद भी काबीना तश्कील देने में नाकाम। अहम मंसूबे और सरकारी उमूर ताअत्तुल का शिकार। PTI रहनुमाओं का बानी से मुलाकात पर इसरार। गवर्नर फैसल करीम कुंडी कहते हैं, मुख्तसर ही सही काबीना बन जानी चाहिए थी। अली अमीन गंडापुर को क्यों निकाला? क्या वो मीर जाफर और मीर सादिक थे? पंजाब की 65,000 मसाजिद के आइमा को वजीफा देने का फैसला। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत अमन अमान पर इजलास। मसाजिद की तामीर और मुरम्मत के प्रोजेक्ट सालाना तरक्याती प्रोग्राम में शामिल। साइबर क्राइम सेल कायम करने और लाउड स्पीकर के गैर कानूनी इस्तेमाल पर कार्रवाई की हिदायत। मरियम नवाज ने कहा, पंजाब में क़याम अमन अव्वलीन तरजीह। जायज काम के लिए भी रिश्वत देनी पड़े तो ये हुकूमत की नाकामी है। कोई भी शिकायत काबिल कबूल नहीं होगी। NHA का रेवेन्यू 3 साल में 500 अरब तक बढ़ाना है। वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान काज़म
ری اسٹرکچرنگ 2 ماہ میں مکمل کرنے کی ہدایت، ٹاسک AF فرگوسن ادارے کے سپرد، نئے آرگنائزیشن ڈیزائن اور جاب پروفائل کی تیاری کی ہدایت۔ عبدالعلیم خان نے کہا بہتری کے لیے شارٹ اور لانگ ٹرم اقدامات اٹھائے جائیں، اداروں کی اصلاح مشترکہ ذمہ داری قرار۔ مسلسل چوتھی بار شرح سود 11% پر برقرار، اسٹیٹ بینک نے 1.5 ماہ کے لیے نئی مانیٹری پالیسی جاری کر دی۔ اجلاس میں مہنگائی کی شرح، درآمدات و برآمدات اور تیل کی قیمتوں کا جائزہ، زر مبادلہ کے ذخائر اور مالیاتی خسارے پر غور، تاجروں کا اظہار مایوسی، فیصلہ سمجھ سے بالاتر قرار۔ بلوچستان کے علاقے بھاگناڑی میں دہشت گردوں کا حملہ، فورسز نے بینک لوٹنے کی کوشش ناکام بنا دی۔ حملے میں SHO لطف علی کھوسا شہید، 1 اہلکار زخمی۔ جوابی کارروائی میں 2 دہشت گرد مارے گئے، 1 زخمی۔ لاہور میں محافظ ہی ڈاکو بن گیا، شاہدرہ میں شہری سے ڈکیتی کرنے والا پولیس افسر گرفتار، فوٹیج نے بھانڈا پھوڑ دیا۔ سب انسپکٹر عمار نے شہری سے 4 لاکھ روپے چھینے تھے، ملزم CCD کے سپرد۔ کراچی میں ای چالان سسٹم کا نفاذ، 900 کیمراز کے ذریعے ای ٹکٹنگ کا عمل شروع۔ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیاں جدید کیمروں سے ریکارڈ ہوں گی، وزیر اعلیٰ سندھ نے افتتاح کر دیا۔ دائرہ کار پورے صوبے میں پھیلانے کا اعلان، بولے ای چالان سے ٹریفک کے مسائل حل اور انسانی مداخلت ختم ہوگی۔ جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی، اسرائیل کے غزہ کے مختلف علاقوں پر حملے، 8 فلسطینی شہید، ملبے سے ملنے والے مزید 50 لاشیں سپرد خاک۔ حماس کے سابق سربراہ یحییٰ سنوار کی شہادت سے پہلے کی نئی ویڈیو سامنے آ گئی۔ یحییٰ سنوار کو ایک ساتھی کے ساتھ اپارٹمنٹ میں دیکھا جا سکتا ہے۔ حماس نے ایک اور یرغمالی کی لاش اسرائیل کے حوالے کر دی، دیگر کی تلاش کا کام جاری۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا دورہ جاپان، نایاب معدنیات سے متعلق معاہدے پر دستخط، نو منتخب جاپانی وزیر اعظم سے تجارت اور دفاعی امور پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا وزیر اعظم ہاؤس پہنچنے پر پرتپاک استقبال کیا گیا۔ ترکی اور برطانیہ میں یورو فائٹر طیاروں کی خریداری کا معاہدہ، برطانیہ 8 ارب پاؤنڈ کے 20 جنگی طیارے فروخت کرے گا۔ برطانوی وزیر اعظم اور ترک صدر کی ملاقات میں مشرق وسطیٰ، عالمی اور علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ نیا مشن، نیا چیلنج، پاک جنوبی افریقہ پنک T20 آج پنڈی میں ہوگا۔ بریسٹ کینسر آگاہی مہم کے لیے افریقی پلیئرز بھی پنک ربن پہنیں گے۔ شاہینوں کا پنک کٹ میں فوٹو شوٹ۔ وکٹ کیپر عثمان خان مڈل اوورز میں کھیلیں گے۔ کپتان کی پریس کانفرنس، سلمان علی آغا نے کہا بابر اعظم ورلڈ کلاس پلیئر ہیں، ایشیا کپ سے کافی کچھ سیکھا، غلطیوں سے سیکھ کر ورلڈ کپ کی تیاری کریں گے۔ جنوبی افریقی کپتان نے پاکستان کو خطرناک حریف قرار دے دیا۔ بھارت کا گیم آف جنٹل مین کے ساتھ کھلواڑ، بھارتی ٹیم کے خلاف ایکشن لینے سے روکا گیا۔ سابق ICC میچ ریفری کرس براڈ کا تہلکہ خیز انکشاف، ایک میچ میں بھارت نے مقررہ وقت میں 3 سے 4 اوور کم کرایا، جرمانہ بنتا تھا، لیکن میچ کے بعد فون آیا، بھارت پر ہلکا ہاتھ رکھنے کی ہدایت کی گئی۔ اور پاکستان ایشین یوتھ گیمز والی بال ایونٹ کے فائنل میں پہنچ گیا، سیمی فائنل میں انڈونیشیا کو شکست دی۔ پہلا سیٹ ہارنے کے بعد شاہینوں کا زبردست کم بیک، لگاتار 3 سیٹ جیت کر فائنل میں جگہ بنا لی۔ گولڈ میڈل مقابلے میں پاکستان کا ٹاکرا 29 اکتوبر کو ایران سے ہوگا۔